अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू वीज मेंटर। आज मैं आप सब लोगों को लेकर आया हूँ CS11 इंट्रोडक्शन टू कम्युनिटी का मॉड्यूल नंबर 65, 66 एंड 67। अच्छा, ये जो 3 मॉड्यूल्स हैं ये थोड़ा बहुत इंटरनेट के बारे में और इंटरनेट पर होने वाले बैक एंड पे क्या हो रहा होता है उसके बारे में थोड़ी डिटेल है। एंड आजकल की जो न्यू ट्रेंड चल रहा है ईमेल का, उसके बारे में ये हमसे डिस्कशन होगी इस मॉड्यूल्स में। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे मॉड्यूल नंबर 65। लेकिन अगर उससे पहले आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर दें एंड बेल के आइकन को लाजमी प्रेस करें। प्लस अपनी कमेंट का अपने राय का इज़हार कमेंट में लाजमी करें। एंड अगर किसी को कोई क्वेश्चन हो, कोई क्वेरी हो, या किसी ने ऑनलाइन क्लासेस लेनी हो तो मेरे इंस्टाग्राम आईडी का लिंक नीचे आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। वहाँ मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, अगर चाहें तो फॉलो भी कर दें मुझे इंस्टा पर। खैर, आ जाएँ जी हमारे मॉड्यूल नंबर 65 पर, इंटरनेट एड्रेसिंग। देखिए, इंटरनेट एड्रेसिंग में सिंपल आपको ये बता दूं कि ओवर द इंटरनेट कुछ भी हो रहा है ना। लेट्स से मैं जहाँ सिस्टम को यूज़ कर रहा हूँ इंटरनेट से कनेक्टेड है, तो एक आईपी एड्रेस है, एक एड्रेस है जो पता है, मेरा जो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है उसको पता है कि फ़लाँ एड्रेस जो है ये फ़लाँ कंप्यूटर का है, इस एड्रेस पे ये बंदा बैठा हुआ काम कर रहा है। ठीक हो गया जी। अब हम कुछ चीज़ इंटरनेट पर सर्च करते हैं ना, अब मतलब ओवर द वर्ल्ड चीज़ें सर्च हो रही हैं, ओवर द वर्ल्ड चीज़ें देखी जा रही हैं, ओवर द वर्ल्ड चीज़ें समझी जा रही हैं। होता क्या है बेसिकली, जब हम अपने आईपी एड्रेस से जब हम कोई भी चीज़ इंटरनेट पर सर्च करते हैं तो हमारी जो क्वेरी जाती है सर्वर के पास, तो हमारा आईपी एड्रेस साथ जाता है कि ये एड्रेस है, ये एड्रेस है, इस एड्रेस ये एड्रेस ये चीज़ मांग रहा है। जब कोई स्पेसिफिक चीज़ हम जो सर्च की होती है, जो ढूंढनी होती है, वो मिल जाती है, तो उस आईपी एड्रेस पर वो चीज़ भेज दी जाती है। बात करने का मकसद क्या है कि इंटरनेट पर भी अननोन कुछ नहीं है, अननोन कुछ नहीं है, सारा कुछ जैसे हम अपने गली मोहल्ले में घूम रहे होते हैं, सेम एज ऐसे ही इंटरनेट पर भी हमें हर एक चीज़ का एड्रेस दिया हुआ है, हर एक चीज़ का एड्रेस मिला हुआ है। उस एड्रेस के तहत आपको जो आप सर्च करते हैं वो मिल रहा होता है। अब देखिए हैकिंग किस तरह होती है। हैकिंग अपने आईपी एड्रेस को हाइड करके होती है। क्रैकर यूज़ करके अपने आईपी एड्रेस को, कैमलर यूज़ करके अपने आईपी एड्रेस को हाइड किया जाता है। देन वो कुछ ऐसा सर्च करते हैं जो इलीगल होता है, ताकि ये पता ना चल सके कि ये सर्चिंग कहाँ से हो रही है। तो इंटरनेट की एड्रेसिंग का आई गेस आपको थोड़ा सा समझ आ गया होगा जो मैं बताना चाह रहा था। अब थोड़ी बहुत चीज़ें आगे हैं वो आपको मैं यहाँ बताता हूँ हैंड आउट्स में। जो मैंने पहले बताया ये मैंने खुद से बताया है, ठीक है, बैकएंड में क्या होता है। अब यहाँ आ जाए, मैं आपके इस मॉड्यूल में उन्होंने क्या डिस्कस किया मैं आपके साथ वो डिस्कस करता हूँ। अच्छा जी, आ जाए, ये आईपी एड्रेस के बारे में बता रहा है। आईपी एड्रेस क्या होता है आपने ये पढ़ लेना है कि हर एक कंप्यूटर को यूनिक आइडेंटिफाइंग एड्रेस दी जाता है, उसको हम कहते हैं आईपी एड्रेस। ठीक है, और ये 32 बिट पैटर्न का होता है। ये डॉट के साथ नीचे मैं आपको दिखाता हूँ ये क्या होता है। और ये लार्जर सेट ऑफ एड्रेस होता है, और अभी 128 बिट करंटली अंडरवे कर रहा है। अच्छा, इंटरनेट कॉरपोरेशन फॉर असाइन नेम्स एंड नंबर, ICANN, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसके तहत डिफरेंट उसको डोमेन नेम्स और आईपी एड्रेस असाइन किए जाते हैं। ठीक है, अब जो आईपी एड्रेस है वो क्या कहते हैं, डॉटेड स्मॉल डेसिमल नोटेशन पर मुनसर होता है। ये हमारा आईपी एड्रेस है 192.207.177.133। ठीक है, व्हेन एक्सप्रेस्ड इन डेसिमल नोटेशन। देखें, बिट में और डेसिमल में यही डिफरेंस है ना। तो क्या कहते हैं, बाइनरी और डेसिमल में ये डिफरेंस है कि बिट में हमारे पास थोड़ी बाइनरी में उसमें बाइनरी में हमारे पास कुछ इस तरह ये आईपी एड्रेस और होगा, क्योंकि ये जो लैंग्वेज है ये तो सिस्टम को समझ नहीं आती, कंप्यूटर को समझ नहीं आती। तो बाइनरी में हमारे पास ये आईपी एड्रेस होगा और डेसिमल में ये होगा। ठीक है। अच्छा, डोमेन नेम क्या होता है। अब डोमेन नेम जैसे .com एक डोमेन है, .edu है एक डोमेन है, और नीचे मैं आपको बताता हूँ, डिस्कस करता हूँ इन चीज़ों को भी। पहले आप ये देख लें कि जो हर एक जो डोमेन होती है वो
رجسٹر ہوتی ہے ICANN پہ. اوپر ہم نے پڑھا ہے کہ یہ وہ آرگنائزیشن ہے جو ڈومین نیم اسائن کرتی ہے ڈفرینٹ کمپنیز کو, ڈفرینٹ انسٹیٹیوٹ کو, ٹھیک ہے. اور ہر جو ایک ڈومین نیم ہوتی ہے وہ ICANN کے پاس رجسٹرڈ ہوتی ہے, ادروائز وہ انٹرنیٹ پر انلیگل ہے, ٹھیک ہے. اب ڈومین نیم یہ دیکھیں, اب یہ جو ہمارے پاس .edu ہے یہ ڈومین نیم ہے, یہ ڈومین ہے, ٹھیک ہے. .educational کیس, اور یہ اپر ٹاپ لیول ڈومین نیم ہے جو ایجوکیشن کی ڈومین ہے یا ٹاپ لیول کی ڈومین نیم ہے, ٹھیک ہے. پھر ہمارے پاس جو کمرشل ڈومینز ہوتی ہیں وہ .com ہوتی ہیں, اور یہ وہ سارا آپ نے پڑھ لینا ہے. مجھے بتا رہے ہیں کہ یہ TLDs کنٹری کوڈ فار آسٹریلیا اینڈ چائنا, یہ اس نے بتایا, سوری کینیڈا. اچھا, اب اگر کوئی ڈومین ہے اس کو ہم نے ڈاٹ سے اور ایکسٹینڈ کیا ہوا تو اس کو ہم سب ڈومین کہتے ہیں. یہ ساری چیزیں ہیں. بس اچھا, DNS کیا ہوتا ہے, ڈومین نیم سسٹم ہوتا ہے. اور یہاں اور تو کچھ اتنا امپورٹنٹ ہے نہیں, ٹھیک ہے جی. آ جائے نیکسٹ ماڈیول نمبر 66 پر. اب ماڈیول نمبر 66 پر انٹرنیٹ اپلیکیشنز کون سی ہیں یہ اب آگے جا کر ڈیٹیل میں پڑھیں گے, جہاں تو تھوڑی بہت چیزیں ہیں. اچھا, اب یہ کہہ رہا ہے کہ نیٹ ورک نیوز ٹرانسفر پروٹوکول. اب جو پروٹوکولز ہیں جو انٹرنیٹ کی اپلیکیشنز ہیں اس میں ڈفرینٹ نام ہے, وہ میں یہاں ڈسکس کرنا نہیں کروں گا کیونکہ وہ ان کا یہاں پہ کوئی کام نہیں ہے, ویسے ہی کنفیوز ہوں گے ان چیزوں کو. اچھا, اب یہ فائل ٹرانسفر پروٹوکول ہے, اس کی مدد سے ہم ڈفرینٹ فائلز اوور دا انٹرنیٹ شیئر کرتے ہیں, ٹھیک ہے. اور کیا کہتے ہیں, اپلیکیشن فار ایکسیس, کسی بھی کمپیوٹر پر اپلیکیشن کو ایکسیس کرنے کے لیے جو گریٹر ڈسٹینس پہ ہو. ہم پہلے یار ٹیل نیٹ پروٹوکول تھا وہ یوز کرتے تھے, سوری ٹیل نیٹ پروٹوکول یوز, لیکن اس کے بعد آ گیا شیل سکیئر SSH پروٹوکول آ گیا جو ہم یوز کرتے ہیں. ہائپر ٹیکسٹ ٹرانسفر پروٹوکول HTTP, ہم یہ سب جانتے ہیں. کہاں جب بھی ہم گوگل پر کوئی بھی ویب سائٹ پر جاتے ہیں تو سب سے پہلے ہمیں HTTP لکھنا پڑتا ہے, ہائپر ٹیکسٹ ٹرانسفر پروٹوکول, ٹھیک ہے. اب الیکٹرانک میل کیا ہوگا, وی آل نو دیٹ واٹ از الیکٹرانک میل. آج کل الیکٹرانک میل کیا ہے کہ ہم اپنے سسٹم پر بیٹھے کسی کو بھی موبائل سے کسی کو بھی کہیں پر بھی کوئی بھی میسج کروے کر سکتے ہیں اپنا, ٹھیک ہو گیا. اب دیکھیں یہ انسٹنٹ میسیج آ گئے, انسٹنٹ میسیجنگ ایپس آ گئے, ٹویٹر آ گیا ہے, فیس بک آ گیا ہے. یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو ہمارے پاس الیکٹرانک میل میں آتی ہیں. VoIP کیا ہے, وائس اوور انٹرنیٹ پروٹوکول, جس کی مدد سے ہم ڈفرینٹ اپنی وائس بھیجتے ہیں یا وائس کی مدد سے ہم کچھ بھی سرچ کرتے ہیں. اچھا, انٹرنیٹ میڈیا شیئرنگ اسٹریم. اب لازم بات ہے, اب سب لوگ جانتے ہیں کہ انٹرنیٹ پر ویڈیوز پڑی ہوئی ہیں, ہم اپنی لائیو ویڈیو اسٹریم کرتے ہیں اور لائیو ویڈیو اسٹریم ہوتی ہیں, ہم دیکھتے ہیں. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو یہاں وہ بتا رہا ہے. ماڈیول نمبر 67 آ گیا. اچھا, انٹرنیٹ اپلیکیشن. ای میلز کیا ہوتے ہیں, آپ سب کو پتہ ہے ای میلز کیا ہوتے ہیں, بتانے کی ضرورت نہیں ہے. انسٹنٹ میسیجنگ ہو گئی, براؤزر بیس سیٹنگ ہو گئی, ٹویٹر بیس ٹویٹس ہو گئے, فیس بک وال ہو گئی, انسٹاگرام وال ہو گئی, اور یہ وہ سارے ہینگ آؤٹس ہو گئے, ٹھیک ہے. اب یہ پروٹوکول کیا ہوتا ہے, سمپل میل ٹرانسفر پروٹوکول SMTP. سنیریو کیا ہوتے ہیں, نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. یہ اس نے بتایا ہوا ہے کہ کچھ بھی ہو اس کی ڈفرینٹ ڈومینس کیا ہوں گی, ڈفرینٹ IP ایڈریسز کیا ہوں گے, ڈفرینٹ ویب سائٹ کے, یہ وہ سارے اس نے بتائے ہوئے ہیں. اور یہ ادر پروٹوکولس نے بتایا ہوئے ہیں فار ٹیکسٹ, ملٹی میڈیا, ملٹی پرپز انٹرنیٹ میل ایکسٹینشن ہوں گئی, ٹو کنورٹ ASCII SMTP. پوسٹ آفس پروٹوکول ورژن 3 آ گیا. انٹرنیٹ میل ایکسیس پروٹوکول. بہرحال مجھے یہاں کو پڑھنے کی ٹائم ضائع کرنے کی ضرورت نہیں ہے, بہرحال یہ لیکچر ختم بھی ہو گیا. آپ نے اس کو تھورلی ریڈ لازمی کرنا ہے تاکہ آپ کو اس کی سمجھ آ جائے. ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں. اللہ حافظ.